आज बरोज़ मंगल 28 सितंबर जमात हफ्तुम में उर्दू मज़मून में हम लोग देखेंगे मशक़ी सरगर्मियाँ। बच्चों, कल हम लोगों ने सबक पढ़ा था शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन। ये मुकम्मल सबक पढ़ा, उसको समझा, जो नए अल्फाज इस्तेमाल हुए तो उसके मायने मतलब भी देखा। बच्चों, आज इसका हम लोग देखेंगे मश्क का हिस्सा। इसलिए तमाम बच्चे किताब में सफ़ा नंबर 38 निकालेंगे। बच्चों, सबसे पहले यहाँ पर लिखा है एक जुमले में जवाब लिखिए। यहाँ पर 5 सवाल है बच्चों। पहला सवाल है दारुल उलूम देवबंद के एक दरवाजे का क्या नाम रखा गया। जवाब यहाँ मैं लिखा हूँ, सिर्फ मैं यहाँ जवाब लिखा हूँ बच्चों, इसको आप अपने जुमलों में लिख लेना, क्योंकि यहाँ पर अगर पूरे जुमले में मैं लिखूंगा तो वक्त बहुत लगेगा आप लोगों के लिए कि मैं यहाँ पॉइंट्स लिखा हूँ। तो पहला सवाल था दारुल उलूम देवबंद के एक दरवाजे का क्या नाम रखा गया। उर्दू दरवाज़ा। इतना भी लिखे तो सही है, या पूरे जुमले में भी जवाब लिखे तो सही है कि दारुल उलूम देवबंद के एक दरवाजे का नाम उर्दू दरवाज़ा रखा गया। ठीक है। दूसरा सवाल है मौलाना महमूदुल हसन ने किस मदरसे में तालीम हासिल की। दारुल उलूम देवबंद। इतना भी लिखे तो ठीक है, या पूरे जुमले में भी हम लिख सकते हैं मौलाना महमूदुल हसन ने दारुल उलूम देवबंद में तालीम हासिल की। तीसरा सवाल है मौलाना महमूदुल हसन ने किस ख्याल को अपनी जिंदगी का मकसद बनाया। उनका एक ही मकसद था, अंग्रेजों को अपने मुल्क से निकाल कर रहेंगे, लोगों को जोड़ना और अंग्रेजों के खिलाफ तहरीक में हिस्सा लो और अंग्रेजों को यहाँ से निकालो। तो उनकी जिंदगी का एक ही मकसद था, अंग्रेजों को अपने मुल्क से निकाल कर रहना या निकाल कर रहेंगे। चौथा, बरतानिया किन मुल्कों के साथ जंग में उलझा हुआ था उस वक्त। जर्मनी और तुर्की, इन 2 मुल्कों के साथ बरतानिया जंग में उलझा हुआ था। पांचवा सवाल है गालिब पाशा कौन था। गालिब पाशा हिजाज का गवर्नर था। कल हम लोगों ने पढ़ा हिजाज क्या है। मक्का, मदीना और ताइफ के इलाके को हिजाज कहा जाता है। अगला हिस्सा है बच्चों मुख्तसर जवाब लिखिए। यहाँ 3 सवाल है। पहला सवाल है मुजाहिदीन आज़ादी किस तरह जुल्म और सितम का शिकार हुए। मुजाहिदीन आज़ादी यानी आज़ादी चाहने वाले, जिनके दिलों में आज़ादी की सच्ची तड़प हो, तो वो किस तरह से जुल्म और सितम का शिकार हुए। तो हम लोग कह सकते हैं जो मुजाहिदीन आज़ादी हैं, इनके घर बार लूट लिए गए, इन्हें जेल में डाल दिया गया, जेलों में ठोंस दिया गया और लोगों को फांसी पर चढ़ा दिया गया। इस तरह अंग्रेजों के बहुत सारे जुल्म और सितम बर्दाश्त किए। ये मुख्तसरन जवाब है बच्चों, इनको हम अपने जुमलों में लिख सकते हैं, 2 जुमले में, 3 जुमले में। मैं यहाँ पर वो नहीं लिखा हूँ, लेकिन मैं बोल रहा हूँ तो उसे गौर से सुनो जवाब को। ठीक है। दूसरा सवाल है मौलाना महमूदुल हसन ने मुल्क की आज़ादी के लिए कौन सी खिदमात अंजाम दी। खिदमत नहीं लिखा है, खिदमात जमा है, यानी एक से जायद है। तो हम कह सकते हैं मौलाना महमूदुल हसन ने अपने तलबा और साथियों के दिलों में आज़ादी का जज्बा जगाया और इन्हें वतन अजीज पर कुर्बानियाँ देने के लिए आमादा किया, और सबसे अहम रेशमी रुमाल की तहरीक शुरू की ताकि अंग्रेज यहाँ से चले जाएं। अंग्रेज़ों के खिलाफ आम लोगों के दिलों में आज़ादी का जज्बा पैदा किया। ये सारी उनकी खिदमत थी। तीसरा सवाल रेशमी रुमाल तहरीक क्या थी। यही तो मेन है, रेशमी रुमाल तहरीक मौलाना महमूदुल हसन की अंग्रेज़ों के खिलाफ लोगों तक पैगाम पहुंचाने के लिए रेशम के टुकड़े पर, रेशम के कपड़े पर कुछ पैगामात लिखकर भेजा जाता था। इसी को रेशमी रुमाल तहरीक कहा गया है बच्चों। हम लोगों ने किताब में पढ़ा है ना, इस तहरीक के पैगामात भिजवाने के लिए रेशमी टुकड़े के इस्तेमाल किए गए, इसलिए ये रेशमी तहरीक कहलाई, ये रेशमी रुमाल तहरीक कहलाई। ठीक है बच्चों। अब आगे देखेंगे हम आज़ादी एक नेमत। इस मौजू पर 15 सतरें लिखिए, यानी 15 लाइन लिखना है। उन्वान है आज़ादी एक नेमत। बच्चों, आज़ादी का लफ्ज़ सुनते ही हमारे जहनों में हमारे मुल्क, हमारे रहनुमा, हमारे लीडरों का नाम आता है। 26 जनवरी, 15 अगस्त याद आती है। इन दिनों में, इन अय्याम में हम लोग इस पर बहुत सारी तकारीर सुनते हैं, गीत सुनते हैं। तो आप भी अपने मन से मजमून लिख सकते हो बच्चों। उन्वान है आज़ादी एक नेमत। सबसे पहले तो ऐसे ही शुरू करेंगे
کہ ہمارا ملک 15 اگست 1947 کو آزاد ہوا، انگریزوں کی غلامی سے ہم آزاد ہوئے۔ یہ آزادی حاصل کرنے کے لیے ہمارے ملک کے مجاہدین آزادی، ہمارے ملک کے علماء، ہمارے رہنما جیسے مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا محمود الحسن، چاچا نہرو، پنڈت جواہر لال نہرو، مہاتما گاندھی، ایسے بہت سارے رہنماؤں نے انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی، اپنی جانیں قربان کر دی۔ بہت سارے لوگ جیل گئے، پھانسی پر لٹکائے گئے، تب کہیں جا کر ہمارا ملک آزاد ہوا۔ اس طرح سے آپ لوگ اپنے من سے لکھو، اور میں چاہوں گا کہ آپ لوگ لکھو اور مجھے سینڈ کرو، اور میں چیک کروں گا آپ لوگ کے کیا خیالات، آپ لوگ کیا سوچتے ہو، آپ لوگ کیا پڑھے ہو آزادی کے تعلق سے۔ اپنے من سے اپنے جملوں میں لکھنا بچوں، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے، ریشمی رومال تحریک کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی، مزید یعنی زائد اور۔ اس سبق میں تو ہم لوگ ریشمی رومال کے بارے میں پڑھے ہیں، لیکن اور اس کے بارے میں ہم کو معلومات حاصل کرنا ہے، ہم گوگل پہ یا یوٹیوب کے ذریعے اس کی اور زائد معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم کو صرف گوگل پر لکھنا ہے ریشمی رومال تحریک تفصیل، تو پوری معلومات وہاں پر آ جائیں گے۔ اگلا سوال ہے، استاد کی مدد سے ذیل میں دیے گئے القاب کی صحیح جوڑیاں لگائیں۔ یعنی نام دیا ہے اور لقب دیا ہے، لقب کی جمع ہوتا ہے القاب۔ میں نے بتایا تھا لقب یعنی کیا، کوئی انسان چاہے وہ شاعر ہو، مصنف ہو، کوئی بھی ایک مشہور شخص ہوتا ہے، ہم لوگ غور کرتے ہیں ان کے نام کے ساتھ ایک نام اور جڑا ہوتا ہے، وہ لقب کہلاتا ہے۔ انسان کی جو اچھائیاں، جو خوبیاں ہوتی ہے، اس سے ریلیٹڈ جو نام رکھ دیا جاتا ہے وہ لقب کہلاتا ہے۔ جیسے یہاں پر مولانا محمود الحسن کا لقب ہے شیخ الہند، تو یہاں پر ہم دیکھیں گے، آپ لوگ یہاں پر دیکھو میں لکھا ہوں 2 کالم الف بے، ایک طرف نام ہے اور ان کے القاب ہے۔ یہاں بورڈ پر میں صحیح جوڑیاں لکھا ہوں بچوں، آپ لوگ اگر کتاب میں دیکھیں گے تو یہاں پر لکھا ہوا ہے، لیکن اس کی صحیح جوڑی میں یہاں لکھا ہوں۔ الف میں لکھا ہے شاعر انقلاب، کون تھے؟ جوش ملیہ آبادی۔ مرد آہن سردار ولبھ بھائی پٹیل، بابائے قوم مہاتما گاندھی، رئیس الاحرار مولانا محمد علی جوہر، شیخ الہند مولانا محمود الحسن۔ تو اس طرح سے بچوں ہم لوگوں نے یہاں پر آج سوال جواب اور جوڑیاں لگاؤ مختصر جواب یہ دیکھا، اور دوسرا ایک حصہ ہے بچوں یہاں پر تاریخ کے جھروکوں سے، یہ بہت اچھی معلومات ہے۔ میں آپ لوگوں سے چاہوں گا کہ آپ تمام بچے اپنی اپنی کتاب سے اس کو بہت اچھی سے اس کا مطالعہ کریں۔ یہ سبق جب ہم لوگ پڑھے تھے، یہاں پر کچھ مقامات کا ذکر آیا تھا، اس کی یہاں مختصراً معلومات درج ہے بچوں، جیسے بلکان، طرابلس، جزیرہ مالٹا، جنگ پلاسی، جنگ سرنگا پٹنم، تو اس کی تفسیر یہاں پر لکھی ہے بچوں، آپ لوگ بغور دیکھیں اور اپنی اپنی کتاب میں سے اسے بہت اچھی سے پڑھنا بچوں، یہ بہت اہم ہے کیونکہ اس سبق میں ان کا ذکر آیا ہے۔ بلکان، اس کے بارے میں مختصراً لکھا ہے کہ یورپ کا جو جنوب مشرقی علاقہ ہے وہاں ایک جزیرہ ہے، اس جزیرہ اور وہ زیادہ تر پہاڑی پر ہے نا، جزیرہ نما علاقہ ہے جو زیادہ تر پہاڑی پر ہے، اس کا نام ہے بلکان۔ اسی طرح طرابلس بحر روم کے ساحل پر واقع لیبیا کا دارالحکومت جو 1911 میں اس پر اٹلی نے قبضہ کر لیا تھا، جس کے خلاف کئی جنگیں بھی لڑی گئی ہیں۔ اسی طرح جزیرہ مالٹا، جنگ پلاسی، جنگ سرنگا پٹنم، ان کی پوری تفصیل درج ہے بچوں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ کتاب میں سے یہ ضرور پڑھنا، ٹھیک ہے بچوں۔ اس کے علاوہ مکمل سبق بھی آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، پھر یہ سوال جواب آپ لوگوں کو یاد کرنا ہے، اور گھر کام یہ رہے گا بچوں، ایک جملے میں سوال جواب آپ لوگوں کو مکمل لکھنا ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔